बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को कुरान मजीद फुरकान हमीद में सूरह यूसुफ में बयान किया गया है और सूरह यूसुफ की पहली आयत में हजरत यूसुफ के वाक़ियत को सबसे अच्छा करार दिया गया है और फरमाया गया कि ये बेहतरीन किस्सा है। इस वाक़ये की मालूमात जानना हर मुसलमान के लिए बहुत जरूरी है। नाजरीन, हम इस वीडियो में आपको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को ना कि बल्कि उनकी मैयत जो थी वो दरियाए नील के दरमियान में क्यों दफन किया गया था, इसके बारे में आपको इस वीडियो में बताएंगे। और 400 साल बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी मैयत को उस दरियाए नील से क्यों और किस लिए निकाला और किसके हुक्म पर निकाला। नाजरीन, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के कामों में साबित कदम रहे और सब्र करने वाले साबित हुए और अल्लाह ताला ने उन्हें बादशाहत अता फरमाई। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के हुक्म पर वापस मिस्र पहुंचे और अपने भाई बिन्यामीन की रिहाई की दरख्वास्त की। तो उन्होंने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का पैगाम यानी कि अपने बाबा जान का पैगाम उन तक पहुंचाया। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद का खत पढ़ा तो वो बहुत ज्यादा शदीद गमगीन हो गए और वो रोने लगे। तो उसके बाद उन्होंने अपने भाइयों को बताया कि मैं यूसुफ हूँ जिन्हें तुम कुएं में छोड़ आए थे। ये सुनकर उनके भाइयों ने उनसे माफी मांगी। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको माफ कर दिया और अपने भाइयों से कहा, लो ये मेरा कुर्ता लेकर जाओ, तो वालिद साहब के चेहरे पर जाकर डाल दो, उनकी बेनाई वापस आ जाएगी। तो उसके बाद आप सब घर वालों को लेकर मेरे पास मिस्र आ जाना। ये सुनकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का भाई जो सबसे बड़ा था, जिसका नाम यहूदा था, उन्होंने कहा कि ये कुर्ता वालिद साहब के पास मैं लेकर जाऊंगा, क्योंकि यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो खून से भरा हुआ कुर्ता मैं ही लेकर गया था, जिससे मेरे बाप को तकलीफ हुई थी। तो आज ये कुर्ता मैं लेकर जाऊंगा तो यकीनन वालिद साहब बहुत खुश होंगे। तो यहूदा कुर्ता लेकर मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद और अपने सारे खानदान को लेने के लिए 200 सवारियां भी भेजी। तो यहूदा जैसे ही कुर्ता लेकर मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ तो उधर कनान में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को अपने सबसे प्यारे बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू महसूस हुई। तो उन्होंने अपने पोतों से इसका जिक्र किया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ये कहने लगे, अगर तुम ये ना कहो कि बूढ़ा सठिया गया है तो मुझे यूसुफ की खुशबू आ रही है। तो ये बात सुनकर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पोतों ने कहा कि आप क्या बात कर रहे हैं, कहाँ यूसुफ, कहाँ उसकी खुशबू। तो इतनी देर में यहूदा कुर्ता लेकर आ गया और उनके चेहरे पर डाला और उनकी बेनाई लौट आई। बेनाई लौटने के बाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तुम्हें कहा नहीं करता था, जितना अल्लाह के बारे में मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। तो फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने तहज्जुद की नमाज पढ़कर अपने बेटों की माफी के लिए दुआ मांगी। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की दुआ की वजह से तमाम भाइयों की बख्शिश की दुआ कबूल हो गई। तो अल्लाह ताला ने खुशखबरी सुनाई कि आपकी दुआ से आपके बेटों को माफ कर दिया गया है। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने मिस्र जाने के लिए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास जाने की तैयारियां शुरू कर ली। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के खानदान के 72 या 73 तकरीबन आदमी थे, अफराद थे, जो के मिस्र की तरफ रवाना हो गए। तो जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के घर वाले मिस्र के करीब पहुंचे तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का काफिला एक जुलूस की तरह उनके करीब पहुंचा। तो जुलूस के दोनों तरफ मिस्र की अवाम बा एहतराम खड़ी थी। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने यहूदा बेटे से पूछा कि ये फिरौन का लश्कर तो नहीं। तो यहूदा ने उन्हें कहा, नहीं अब्बा हजूर, ये तो आपके प्यारे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का लश्कर है जो आपके इस्तकबाल के लिए आया है। नाजरीन, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम इस बात पर हैरान हुए तो अल्लाह ताला की तरफ से हजरत जबरील अमीन तशरीफ लाए और आपने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से फरमाया
اے اللہ کے نبی، سر اٹھا کر تو دیکھیے کہ آپ کی خوشی میں آسمان کے فرشتے بھی تشریف لائے ہیں، اور ان میں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو آپ کے غم میں آپ کے ساتھ روتے رہے۔ تو اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے پیارے لگتے جگر حضرت یوسف علیہ السلام سے ملے۔ تو 40 سال بعد باپ بیٹے کی ملاقات نے ایک بار پھر سب کچھ خوشنبو کر دیا۔ تو اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام اپنے خاندان کو لے کر اپنے دربار میں پہنچے۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو سہارا دے کر تختے کے اوپر اپنے ساتھ بٹھایا۔ تو ان کے ارد گرد آپ کے 11 بھائی اور آپ کی سوتیلی ماں بھی بیٹھ گئی۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام کو وحی آئی کہ اپنا لباس پہنو۔ تو جب حضرت یوسف علیہ السلام اپنا لباس پہن کر آئے تو سب نے ان کو سجدہ کیا اللہ کے حکم سے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے ابا جان سے کہا، یہ پہلے خواب کی تعبیر ہے، بے شک اس کو میرے رب نے سچا کیا، اور بے شک مجھ پر احسان کیا اور مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو کنعان سے یہاں لے کر آیا۔ بے شک شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی پیدا کرتی، بے شک میرا رب جس کام کو چاہے آسان کر دے۔ تو اس کے بعد انہوں نے کہا، بے شک میرے 11 بھائی ستارے ہیں، میرا والد سورج اور میری ماں چاند ہے، اور یہ سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ مصر حضرت یوسف علیہ السلام پر ایمان لے آیا، اور اس نے ساری بادشاہت حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے کر دی۔ اس طرح بنی اسرائیل کو مصر میں حکومت مل گئی اور یہاں آباد ہو گئے۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے باقی کی زندگی اپنے پیارے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ گزاری۔ تو یہ تقریباً 24 سال تک مصر میں رہے۔ ناظرین، حضرت یوسف علیہ السلام نے 120 سال کی عمر پائی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے وصال کے بعد ان کے چاہنے والوں میں اختلاف پیدا ہو گیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کہاں دفن کیا جائے۔ مصر کی عوام کا آپ کی محبت میں یہ عالم تھا کہ ہر کوئی یہ چاہتا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے محلے میں دفنایا جائے تاکہ ان کے محلے میں خیر و برکت رہے۔ تو اہل مصر اس بات پر راضی ہوئے کہ آپ کو دریائے نیل کے اندر دفن کیا جائے تاکہ دریا کا تمام پانی آپ کی قبر کو چھو کر نکلے اور تمام مصر والے وہ پانی پئیں اور خوشیوں سے بھر جائیں۔ اس لیے آپ کے جسم کو سنگ مرمر کے تابوت میں ڈال کر دریائے نیل کے اندر دفن کیا گیا۔ تقریباً 400 سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں مصر چھوڑنے کا حکم دیا گیا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت بھی اپنے ساتھ لے جانے کے لیے حکم دیا گیا جو اللہ کی طرف سے آیا تھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام کا تابوت نکال کر اپنے ساتھ فلسطین لے گئے۔ تو آپ کے تابوت کو آپ کے اہل خانہ کے ساتھ حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی قبر مبارک کے قریب دفن کیا گیا۔ تو اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام 400 سال تک دریائے نیل کے اندر ان کے تابوت کو رکھا گیا، اور اس کے بعد پھر فلسطین ان کو لے جایا گیا اور حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس دفن کیا گیا۔ کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ یقین ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کرتے جائیے اور بیل آئیکن کو بھی دباتے جائیے۔